श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस आप सभी के सभी बहुत बढ़िया होंगे, होने भी चाहिए। सो गाइस आज की वीडियो का टाइटल है हम रज़ा साकिब मुस्तफ़ाई जी का आज एक छोटा सा बयान सुनाएंगे और ये बयान है जब दिल पे चोट लगती है तो कैसा महसूस होता है। तो भाई देखते हैं इस वीडियो में क्या बताया है, क्या चीज़ महसूस करी है उन्होंने या वो करवाना चाहते हैं हमें, तो उसको करते हैं प्ले, फिर करते हैं अपन बाकी बातें डिस्कस। सो वो एक गुनाहगार बनी इसराइल की उसकी कहानी मौजूद है कि वो आया और नेकोकार से उसने कोई बात की तो उसने उसको झटक दिया, और वो इतना नेकोकार था जब वो चलता था तो बादल उसके ऊपर साया करता था। अल्लाह ने उसको इतना नवाजा हुआ था, लेकिन गुनाहगार को देख करके उसके अंदर नफरत के जज्बात पैदा हुए। उसने कहा मेरे से बात ना कर, पीछे हट जा। अल्लाह अकबर। तो वो बेचारा बड़ा रोया कि मालिक मैं इतना गुनाहगार हूं कि तेरे पाक बंदे मुझे अपने पास बिठाने के लिए भी तैयार नहीं। दिल टूटा, शिकस्तगी पैदा हुई। कहा लेकिन मालिक तेरी मर्जी, और वापस पलटा। लेकिन जब वापस पलटा तो वो बादल का साया जो उस नेकोकार पे था, वो साया इस गुनाहगार के सर पे आ गया। तो वो करम नवाजी जिस पे फरमा दे उसके सारे बंदे हैं। तो अल्लाह को जो है वो तकब्बुर की नेकी नहीं, वो गुनाह जिसके बाद इज्ज पैदा हो, अल्लाह को वो पसंद है। वो गुनाह जिसके बाद तौबा के जज्बात उभरे, बंदे को शर्मिंदगी का एहसास हो। तो मत ऐसे बने कि 4 नमाजें पढ़ लें तो सब बेनमाजियों को हकीर जानने लग जाएं। थोड़ा सा काम कर लें, सदका और खैरात कर लें तो बाकी मालदारों को हकीर जाने लगे। आपको दीन के काम की तौफीक मिल गई है तो आप दीन के ठेकेदार बन के बैठ जाएं कि मैं इतना बड़ा जलसा करवाया, अब मेरे अलावा तो कोई यहाँ मुसलमान नहीं रहता, मैं ही सबसे बड़ा आशिक़ रसूल हूँ और मैं ही सबसे बड़ा मुसलमान हूँ। ना, ऐसा ना कीजिए। अल्लाह ने आपको तौफीक दी, आपने लोगों को दावत दी, पता नहीं किस आने वाले पे कितना करम हुआ है। ये तो उनकी रहमतें हैं, वो जिस पे चाहे जैसे चाहे बरस जाएं। हम कोई ठेकेदार थोड़े हैं, हम तो नौकरी करने वाले हैं, हम तो जूते उठाने वाले हैं। हो सकता है किसके सदके मेरे वालिद गिरामी मुझे याद आते हैं, वो मुझे फरमाया करते थे जब गुफ्तगू के लिए निकलने लगे और लोगों का हुजूम होने लगा, तो वो मुरब्बी थे बड़े, और बड़ी हिकमत के साथ जो है वो कोई ना कोई बात समझाते रहते थे। तो एक दिन फरमाने लगे कि एक खतीब था, बज़ाहिर अच्छा किताब करता लेकिन अंदर से वो इतना अच्छा नहीं था। तो जब वो फौत हो गया तो वो बख्शा गया, तो उसने अल्लाह से कहा कि मेरे मालिक, मेरा तो कोई अमल ही नहीं है कि मेरी बख्शिश होगी और मेरी मग़फ़िरत हो गई। तो फरमाया कि हाँ हम तुझे जानते हैं, लेकिन एक दिन तू कहीं वाज कर रहा था, मेरा एक बंदा बैठा था, उसको पसंद आ गया, मैंने उसके सदके तेरी मग़फ़िरत फरमाई। उठ फरीदा सुतिया ते मेला वेखण जा, उठ फरीदा सुतिया ते मेला वेखण जा, वत कोई बख्शिया मिल जावे ते तू ही बख्शिया जा। तो पता नहीं किसके सदके से अल्लाह रहमतों का नुज़ूल फरमाता है। बेअमल को देख करके उससे नफरत नहीं है, नफरत तो गुनाह से है, गुनाहगार से नहीं है। लेकिन कोशिश की जाए कि ये अमले बद छोड़ दे। अल्लाह अकबर। एक जनाजा गुजरा और वो जनाजा किसी गैर मुस्लिम का था, तो चश्मान रहमत में आंसू आ गए। तो सहाबा ने पूछा कि हुजूर ये यहूदी है या ईसाई है, कोई उसका जो मजहब था वो बताया। तो फरमाया कि मुझे इस बात पे अफसोस आया कि ये इस्लाम नहीं ला सका और कुफर की हालत में मर गया। तो अगर ये इस्लाम लाता और जो है वो जन्नत की राहों का मुसाफिर होता तो कितना अच्छा। ये उसके साथ भी हमदर्दी है। तो अल्लाह की मखलूक, ये जन्नत के अकेले ठेकेदार बनने की कोशिश ना करें कि मेरे अलावा कोई जाए ही ना, जन्नत के दरवाजे पे मैं बैठ जाऊंगा किसी को, ये ज्यादती है। मेरे तो आला हजरत ने ये कहा था, एक मेरा ही रहमत पे दावा नहीं, शाह की सारी उम्मत पे लाखों सलाम। तो इसलिए उम्मत साजी की एक तो कोशिश करिए, अपने अंदर बाहमी छोटे छोटे नज़ा इख्तलाफ, ये इंसानी फितरत है। इंसान के अंदर तबाह के अंदर इख्तलाफ है, तरजीहात के अंदर जो है वो इख्तलाफ है, अपने अपने मिजाज के अंदर तफावत होता है। तो ऐसा ना हो कि छोटी छोटी बातों से आप जो है वो उम्मत को फाड़ चीर के रख दें, नहीं, बल्कि उम्मत का जो तसव्वुर है उसको कायम रहना चाहिए। तो गुनाह के बाद जब इंसान के अंदर नदामत का इजहार होता है, वो जो आंसू टपकते हैं, बंदा अपने आप को छोटा समझता है, मैं इतना गुनाहगार, मैं पापी, मैं मुजरम, मैं मैला अथरू। जब वो अपने आप को देखता है कि मैं इतना बुरा शख्स हूं,
تو پھر اللہ کی رحمتیں اس کے اوپر متوجہ ہوتی ہیں. تو اس کو پسند ہے کہ جب بندے اس کے حضور عاجزی کرتے ہیں, اس کے حضور معافی مانگتے ہیں, تو مت کسی کو حقیر جاننا کہ یہ گناہ گار ہے, نہ جانے اس کا انجام کیا ہو. کتنے گناہ گار ان کا آخر اچھا ہو جاتا ہے, کتنے نیکوکار ان کا آخر اچھا نہیں ہوتا. انما الاعمال بالخواتیم, وہ تھی تو فاحشہ عورت, لیکن ایک کام کیا کہ ایک کتے کو پانی پلا دیا, اپنے دوپٹے سے جوتا باندھ کر کنویں میں لٹکایا اور اس کو پانی پلا دیا. حدیث پاک میں آتا ہے اللہ اس کے صدقے سے اس کی خطائیں معاف فرما دی. اور ایک نے بلی کو مار دیا خاتون کو, وہ جہنم کی آگ میں جلنے لگی. اس لیے کون کس کا انجام کیا ہوتا ہے. ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ بچے سے پیار کرو کہ اس کے گناہ کم ہیں, اور بڑے سے پیار کرو اس کی نیکیاں زیادہ ہیں, اس کی نیکیاں زیادہ ہیں. چھوٹے سے اس لیے پیار کہ اس کے گناہ کم ہوں گے, اور بڑے سے اس لیے پیار کہ اس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی. اور اسی طرح جو ہے وہ خیال کرو کہ ہو سکتا ہے اس کا انجام بخیر ہو جائے اور اس کا آخر کتنا خوبصورت ہو. تو مت کسی کو حقیر جانیے گا. ایک میرا ہی رحمت پہ دعویٰ نہیں, شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام. تو حضور کی امت سے پیار کرو, مخلوق خدا کو جوڑنے کی کوشش کرو. اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو امت کا تصور دیا, اور کہاں کہاں سے لا کے کہاں کہاں کے افراد کو ایک گروہ میں, ایک جماعت میں اور ایک امت کے اندر پرویا, ایک لڑی کے اندر پرویا. اس امت کو امت ہی رہنے دیا جائے. اللہ مجھے آپ کو اپنی پناہوں کا حصہ. تو یہ تھا بیان ان کا, اور انہوں نے یہ بات بالکل صحیح سی کہہ رہے تھے یہ کہ امت کو امت ہی رہنے دیا جائے. کہ آج کل جو ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں تو وہ مطلب کہ الگ الگ چیزیں سکھا رہے ہیں کہ صرف ہم ہی جنت میں جا سکتے ہیں اور کوئی نہیں جان سکتا ہے. لیکن جس نے اچھے اعمال کیے ہوں گے, اچھے کرم کرے ہوں گے. عورت کا واقعہ دیا, ایگزامپل دیا کہ اس نے غلط کام کرتی تھی لیکن صرف ایک بار کتے کو پانی پلایا, اس سے وہ جنت میں اپنی اس نے جگہ بنا لی تھی. سو آپ ہمیشہ اچھے صحیح بات ہے, بے شک وہ غلط کام کرتی تھی لیکن اس نے اس مخلوق کو پانی پلایا کہ جس کا کوئی سہارا نہیں ہوتا ہے نا, ایک بے زبان جانور کو. تو باقی یہ تھا واقعہ. تو بس یہ ہے کہ آپ اپنے اعمال اچھے رکھیں اور بس خدا کی مطلب ہر بار ان کی بارگاہ میں رہیے, عبادت کرتے رہیے. تو باقی تو یہ تھا, اور ہوپ سب کو بیان اچھا لگا. اگر آپ چاہتے ہو ہم ایسے ہی اور زیادہ واقعہ کریں اور آپ کے فیوریٹ کوئی اسکالر ہوں گے تو ہمیں ضرور بتانا, پھر ہم ان کی ویڈیوز بھی بنایا کریں گے. تو کمنٹس میں بتا دینا اس پر کہ آپ نیکسٹ بیان کس پہ چاہتے ہو, یا نیکسٹ واقعہ آپ کون سا چاہتے ہو, یا کیسی ویڈیوز چاہتے ہو, ضرور بتانا, تو پھر ہم بنائیں گے. سو باقی تو فی الحال اس ویڈیو میں گائز, تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.